अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायती रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगी कि शराब कब हलाल हो जाती है। जी हाँ नाज़रीन, शराब कैसे हलाल हो जाती है, कब एक मुसलमान शराब को पी सकता है, ये आज की इस वीडियो में बयान करूंगी। आप सब ने सुना होगा कि शराब हराम है, लेकिन इस्लाम में कब हलाल हुई और कैसे हुई, या कौन इस्तेमाल कर सकता है, कैसे इस्तेमाल करें तो ये हलाल हो जाती है। आज की इस वीडियो में इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, शराब में मछली डाल दी जाए तो शराब नहीं रहती है, फिर वो काबिले इस्तेमाल हो जाती है। ये कहा किसने है नाज़रीन? मौलाना सलाहुद्दीन अय्यूबी साहब ने। जी हाँ नाज़रीन, मौलाना सलाहुद्दीन अय्यूबी साहब चेयरमैन इस्लाहत मंशियात कमेटी हैं, ये बात उन्होंने कही है। नाज़रीन, इसका जिक्र जब मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब से किया गया तो उन्होंने क्या कहा, वो भी आपके साथ तफसील के साथ शेयर करूंगी। नाज़रीन, मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब एक ऐसी शख्सियत है जिनको हर कोई जानता है। कोई ऐसा नहीं होगा जो कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को नहीं जानता होगा। नाज़रीन, ये एक आलमे दीन है जो कि नहायती काबिल एहतराम है। नाज़रीन, शराब हलाल है, ये जब चेयरमैन इस्लाहत मंशियात कमेटी ने बात की तो ये आपके जहन में आया होगा। जब आपने ये सुना होगा तो आपके जहन में भी ये बात आई होगी कि वाकई ही ऐसा हो सकता है। नाज़रीन, क्योंकि ये एक दीनी मसला है। अगर एक जगह शराब में मछली डालने से शराब हलाल हो जाती है तो ये सही है कि नहीं, इस हवाले से आप दीगर उलमाए दीन, तो इस हवाले से दीगर उलमाए दीन क्या कहते हैं ये भी बताऊंगी। नाज़रीन, इल्लामा हनीफ कुरैशी साहब से बेहतर शख्सियत कौन हो सकती है, तो इस बारे में वो क्या कहते हैं बिल्कुल उसी तरह बताऊंगी जिस तरह उन्होंने ये बात कही थी। नाज़रीन, उन्होंने ये कहा था कि शराब में अगर मछली को डाल दें तो वो नशावर नहीं रहती। नाज़रीन, शराब की जो हैयत है, जो हालत है, वो ये है कि ये नशा पैदा करती है, लेकिन अगर इसमें मछली डाल दें तो ये नशावर नहीं रहती। अब यहाँ ये दो चीजें आएंगी कि क्या ऐसा हो सकता है। साइंस इस बारे में क्या कहती है कि मछली में इतनी सलाहियत है कि वो शराब को इस हालत में तब्दील कर दे। नाज़रीन, ये बड़ी अहम बात है। और दूसरी चीज ये कि जो हमने सुना है कि शराब में अगर सिरका डाल दें या नमक डाल दें तो इसमें तब्दीली आती है। तो यहाँ पर जो साइंसदान हजरात हैं, इनमें से अगर कोई भी मेरी वीडियो देख रहा है तो वो ये बेहतर बता सकता है। तो क्या मछली को भी शराब के साथ मिलाने से कोई ऐसा केमिकल रिएक्शन पैदा होता है कि शराब अपनी असली हालत खो बैठती है? अब इस सिलसिले में दीनी लिहाज से, शरई लिहाज से जनाब मुफ्ती साहब का क्या कहना है? ये जो बात जारी है कि अगर शराब सिरके में बदल जाए तो क्या वो सिरका इस्तेमाल किया जा सकता है या कि नहीं। नाज़रीन, बुनियादी तौर पर ये फिक्ही बात है जिसे इस्तिआला कहते हैं। नाज़रीन, किसी चीज की माहियत इस तरह मुतगय्यर हो जाए कि पहली हालत की तरफ ना लौट सके तो अब इस पर पहली माहियत का हुक्म नहीं लगेगा। इसको इस्तिआला कहते हैं। अब इसकी दो सूरतें हैं। इन दोनों सूरतों के हवाले से पहली सूरत ये है कि वो जो चीज है इसकी माहियत बिल्कुल बदल जाए। इस माहियत अवल की, जैसे हैवान नमक में गिरकर नमक बन गया, गोबर जलकर राख में तब्दील हो गई, निजास जमीन में गिरकर मिट्टी बन गई। तमाम फिका का इस पर इत्तेफाक है कि ऐसी सूरत में माहियत का इनकलाब कुली तौर पर हो चुका है तो हुक्म शरीयत में बदल जाएगा। यानी अगर गोपाक था तो अब इसकी राख पाक है, और वो हैवान जो नमक में गिरा वो नमक जो है वो बिल्कुल पाक है। नजास्त मिट्टी में मिल गई तो वो भी पाक है। दूसरी जो सूरत है कि माहियत के तमाम औसाफ को ना बदलें, बाज औसाफ पाक ही रहे। जैसे शराब है वो सिरका बन गई तो इसमें से उसकी जो नशा देने वाली खुसूसियत थी वो खत्म हो गई। तो इस मामले में इस तरह और भी चीजें हैं जिनके औसाफ बदलते हैं, जैसे चर्बी वगैरह का मसला है या तेल वगैरह का,
تو اب ایسی صورت میں کہا گیا ہے یہ جو شراب ہے اس کو سرکے میں بدلنے کے بہت سے طریقے ہیں، پر میرے علم میں یہ نہیں ہے کہ شراب کو مچھلی میں ڈالا تو وہ سرکے میں بدلتی ہے کہ نہیں۔ انہوں نے کہا میری نظر میں تو نہیں یہ بات کہ شراب میں مچھلی کو ڈالا جائے تو یہ ہوتا ہے، اور ویسے حدیث مبارکہ میں اللہ کے رسول نے شراب کو بہا دینے کا حکم ارشاد فرمایا ہے اور اس کو تبدیل کر کے سرکے میں بدلنے کی اجازت تو نہیں دی، اور شراب سے نفرت کرنے کی وجہ سے اس چیز کی اجازت نہیں دی گئی۔ یہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کو اسلام میں نفرت کرنے کی وجہ سے ایسا کرنے پر روکا گیا ہے۔ ناظرین، مفتی حنیف قریشی صاحب نے اس سوال کا جواب بڑی تفصیل سے دیا ہے۔ ناظرین، حضرت علی علیہ السلام کا قول ہے کہ شراب کا قطرہ اگر گھاس پر گرتا ہے اور وہ گھاس میرا گھوڑا کھا لیتا ہے تو میں اس گھوڑے پر نہیں بیٹھوں گا، یا اگر شراب کا ایک قطرہ کنویں میں گر جاتا ہے اور اس کنویں میں سے زمین کو سیراب کیا جاتا ہے اور زمین پر جو گھاس اگتی ہے وہ گھاس میرا گھوڑا کھا لے تو اس گھوڑے پر میں سواری نہیں کروں گا۔ ناظرین، ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک دفعہ ایک صحابی نے ناظرین حضرت علی علیہ السلام ناظرین ایک اور قول آپ سے شیئر کر لیتی ہوں۔ ایک صحابی تھے جنہوں نے سونے کی انگوٹھی پہنی ہوئی تھی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اس کو دیکھا تو انہوں نے اس انگوٹھی کو ان کے ہاتھ سے اتار کر پھینک دیا۔ ناظرین، یہ کی نفرت کا اظہار تھا کہ ان کو ناظرین چونکہ مرد کو سونا جائز نہیں، اس لیے انہوں نے کیا کیا کہ ناظرین اس کے بعد کچھ صحابہ اکرام نے ان صحابہ سے جنہوں نے انگوٹھی پہنی ہوئی تھی ان سے کہا یہ انگوٹھی پہنو مت، لیکن اٹھا لو اور اٹھا کر بیچ دینا اور اس کی قیمت لے لینا۔ لیکن ان صحابی نے کہا جنہوں نے انگوٹھی پہنی ہوئی تھی کہ جب میرے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ پسند نہیں تو میں زمین پر سے بھی وہ انگوٹھی نہیں اٹھاتا۔ ناظرین، اس کا یہ مطلب نہیں کہ انگوٹھی حرام ہو گئی، سونا مرد کے لیے اٹھانا حرام ہو گیا۔ یہ ہمارا پیار ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ جو بات ان کو بری لگے وہ ہم نہ اپنائیں، اس کو نہ کریں۔ ناظرین، آج کی جو میری ویڈیو تھی وہ اس کے متعلق تھی کہ شراب میں اگر مچھلی ڈال دی جائے تو وہ حلال ہو جاتی ہے۔ ناظرین آپ نے میری آج کی اس ویڈیو میں مولانا صلاح الدین ایوبی صاحب جو کہ چیئرمین اصلاحات منشیات کمیٹی ہیں ان کی بھی بات سنی، اور اس کے علاوہ مفتی حنیف صاحب کا بھی بیان سنا۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے مجھے اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کرنا مت بھولیے گا، اور آپ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔